तूने ये नहीं देखा कि जब आंधियां चलती है तो वही दरख्त गिरते हैं जो तनावर हैं। तूने कभी समंदर को भी देखा है कि मुर्दार चीज उसके ऊपर तैरने लगती है और मोती डूबकर उसकी अथाह गहराई में पहुंच जाते हैं। अगर जमाना हमको इधर उधर फेंकता और अपनी बदजाती से हमें नुकसान पहुंचाता रहता है तो मालूम होना चाहिए कि आसमान पे बेगिनती सितारे हैं, मगर ग्रहण चांद और सूरज को ही लगता है। जमीन पुरखुश्क और तर नबातात की इंतहा नहीं, मगर पत्थर इसी दरख्त पर फेंके जाते हैं जिसमें फल लगे हों। अगर जमाना नेकी करता है तो उसकी तरफ नेक गुमान करता है, और जो बुराई तुझे तकदीर दिखाती है उससे खौफ नहीं खाते। जब सौदागर ये आशार पढ़कर खत्म कर चुका तो देव ने कहा कि बस अब ज्यादा बातें ना बना, खुदा की कसम मैं तुझे मार कर छोड़ूंगा। सौदागर ने कहा कि ए देव, तुझे मालूम होना चाहिए कि मेरे ऊपर कर्ज भी है और मेरे पास बहुत माल भी है। मेरी बीवी है और बच्चे, और मेरे पास लोगों की अमानतें भी रखी हुई हैं। मुझे घर जाने दे ताकि मैं सारा हिसाब बेबाक कर सकूं, और ठीक 1 साल बाद मैं तेरे पास वापस आ जाऊंगा। मैं खुदा को हाजिर और नाजिर जानकर कहता हूँ कि मैं जरूर आऊंगा, फिर तेरा जो भी जी चाहे मेरे साथ करियो। उसकी गवाही में मैं खुदा को पेश करता हूँ। देव ने उस पर यकीन किया और उसे जाने दिया। सौदागर अपने शहर में वापस आया और तमाम ताल्लुकात मुंतकिल करके और हक वालों को उनके हुकूक दिए और बीवी बच्चों को सारे वाक़यात सुनाए और साल के आखिर तक उनके साथ रहा। फिर वह जाने के लिए आमादा हो गया। वजू किया और कफन अपने बगल में दबाया और अपने अहलो अयाल और पड़ोसियों और अजीजों वकारिब से खुदा हाफिज कहा और हिम्मत करके निकल खड़ा हुआ। लोग बहुत रोए पीटे, लेकिन वह चलता हुआ उसी बाग में पहुंच गया। ये दूसरे साल का पहला दिन था। जब वह बैठा हुआ अपनी हालत पर अफसोस कर रहा और हाथ मल रहा था तो क्या देखता है कि एक बूढ़ा एक हिरनी को जंजीर से बांधे हुए सामने से आया और सलाम किया और कहा कि तू इस जगह अकेला क्यों बैठा हुआ है? यहाँ तो जिन्नात रहते हैं। सौदागर ने उससे सारा माजरा बयान कर दिया जो उसके और देव के दरमियान पेश आया था। हिरनी वाले बुड्ढे को सख्त ताजुब हुआ और कहने लगा कि खुदा की कसम, ए मेरे भाई, तेरा माजरा भी अजीब व गरीब है और तेरा किस्सा एक अजूबा। अगर ये किस्सा सुइयों से आंखों के कोनों में लिखा जाए तो लोगों के लिए बड़ी इबरत का बाइस होगा। फिर वह बुढ़ा सौदागर के पास बैठ गया और कहने लगा कि भाई, जब तक मैं ये ना देख लूं कि तेरे और उस देव के दरमियान क्या माजरा गुजरा, मैं तेरे पास से ना हटूंगा। फिर दोनों बैठकर बातें करने लगे और वह सौदागर निहायत मगमूम होकर और खाइफ होकर बैठा हुआ था और बूढ़ा उसके पास बैठा हुआ था कि इतने में एक दूसरा बूढ़ा आया जिसके साथ 2 कुत्ते थे, काले और शिकारी कुत्ते। उसने इन दोनों शख्सों को सलाम किया और उनका हाल पूछा और कहा कि तुम लोग यहाँ क्यों बैठे हो? यहाँ तो देव जिन रहते हैं। उन्होंने सारा किस्सा शुरू से लेकर आखिर तक उसे भी बयान कर दिया। अभी वह बैठे ही थे कि तीसरा बुड्ढा आया। उसके साथ सब्ज रंग का एक खच्चर था। उसने उन्हें सलाम किया और पूछा कि तुम लोग यहाँ क्यों बैठे हुए हो? उन्होंने सारा किस्सा शुरू से आखिर तक बयान कर दिया और ए मेरे बुजुर्गों, दोहराने में कोई फायदा नहीं है। वह भी उनके साथ बैठ गया कि इतने में गुबार उठा और सख्त आंधी चलने लगी। गुबार फटा और उसमें से वही देव निकला। उसके हाथ में नंगी तलवार थी और उसकी आंखों से अंगारे निकल रहे थे। वह उनकी तरफ लपका और उसके दरमियान से उस सौदागर का हाथ पकड़कर घसीट लिया और उससे कहने लगा, इधर आ ताकि मैं तुझे कत्ल करूं, जिस तरह तूने मेरे लखते जिगर मेरे बेटे को कत्ल किया है। सौदागर रोने पीटने लगा और तीनों बुड्ढे भी रोते और वावेला करते हुए उठ खड़े हुए। पहला बुड्ढा जिसके पास हिरनी थी आगे बढ़ा और देव के हाथों को बोसा देकर कहने लगा, ए देव और देव के सरताज, मैं तुझसे अपना और इस हिरनी का किस्सा बयान करता हूँ। अगर वह तुझे अजीबोगरीब मालूम हो तो इस सौदागर का तहाई खून बख्श दीजियो। उसने कहा कि बहुत खूब, ए बुड्ढे, तू किस्सा बयान कर। अगर वह मुझे अजीबोगरीब मालूम होगा तो मैं इस सौदागर का तिहाई खून बख्श दूंगा। पहले बुड्ढे का किस्सा शुरू हुआ। बुड्ढे ने कहा, ए देव, ये हिरनी मेरी चचेरी बहन और मेरी गोश्त पोश्त है। इसकी शादी उस वक्त हुई जब वह कमसिन थी। तकरीबन 30 साल तक मैं इसके साथ रहा, लेकिन कोई औलाद ना हुई।
پھر میں نے ایک لونڈی سے ہم بستری کی اور اس سے ایک لڑکا پیدا ہوا جو 14ویں رات کے چاند کی طرح تھا اور جس کی آنکھیں اور بھویں اپنا جواب نہ رکھتی تھی۔ جب وہ بڑھ کر 15 سال کا ہوا تو اس وقت مجھے بعض شہروں کے دورہ کرنے کی ضرورت پیش آئی اور میں سوداگر کا سامان لے کر روانہ ہو گیا۔ میری چچیری بہن بچپن سے جادو ٹونا جانتی تھی۔ اس نے میرے لڑکے کو جادو کے زور سے بچڑا بنا دیا اور اس کی ماں کو گائے اور دونوں کو چرواہے کے سپرد کر دیا۔ جب ایک مدت کے بعد سفر سے میں لوٹا تو میں نے اپنے بیٹے اور اس کی ماں کا حال پوچھا۔ اس نے کہا تیری بیوی مر گئی اور تیرا لڑکا نہ معلوم کہاں بھاگ گیا۔ میں نہایت غمگین اور آپ دیدہ رہنے لگا، یہاں تک کہ 1 سال گزر گیا اور بڑی عید آئی۔ میں نے چرواہے کو بلا بھیجا اور اسے حکم دیا کہ ایک موٹی تازی کالی گائے لائے۔ وہ ایک موٹی تازی گائے لے کر آیا اور گائے وہی لونڈی تھی جس پر اس ہرنی نے جادو کیا تھا۔ جب میں قربانی کرنے کے لیے آمادہ ہوا اور چھری ہاتھ میں لی کہ اس کو ذبح کروں تو وہ چلانے اور شور مچانے لگی۔ مجھے تعجب ہوا اور اس پر ترس آیا اور میں نے ہاتھ روک لیا اور چرواہے سے کہا کہ دوسری گائے لا۔ اس پر میری چچیری بہن چلا اٹھی کہ نہیں، اسی کو ذبح کر، اس سے اچھی اور موٹی تازی ہمارے پاس کوئی اور گائے نہیں ہے۔ میں دوبارہ اسے ذبح کرنے کے لیے اٹھا لیکن وہ پھر چلانے لگی۔ میں نے چرواہے سے کہا کہ لے تو اس کو ذبح کر اور اس کی کھال بھینچ۔ اس نے ذبح کیا اور اس کی کھال کھینچی، لیکن سوائے کھال اور ہڈیوں کے نہ تو اس میں گوشت نکلا اور نہ چربی۔ اسے ذبح کر کے میں نہایت پچھتایا، لیکن اب پچھتانے سے کیا ہوتا تھا۔ میں نے وہ گائے اسی چرواہے کے حوالے کر دی اور اس سے کہا کہ اچھا ایک موٹا تازہ بچڑا لا۔ وہ میرے لڑکے کو لے آیا۔ جب بچڑے نے مجھے دیکھا تو وہ رسی توڑ آ کر میرے پاس آ گیا اور میرے سامنے زمین پر لوٹتے اور چلانے کے اور رونے لگا۔ مجھے ترس آ گیا اور میں نے چرواہے سے کہا کہ کوئی اور بچڑا لے کر آؤ اور اسے چھوڑ دو۔ یہ سنتے ہی ہرنی جو میری چچیری بہن ہے میرے اوپر چلا کر دوڑی اور کہنے لگی کہ تجھے اس بچڑے کو ذبح کرنا ہوگا۔ آج کا دن مبارک دن ہے جس میں صرف عمدہ جانور ذبح کیا جاتا ہے اور ہمارے بچڑے میں کوئی عیب بھی نہیں ہے، اس سے زیادہ کوئی موٹا تازہ بچڑا بھی نہیں ہے اور نہ ہی خوبصورت۔ میں نے اس سے کہہ دیا کہ دیکھ اس گائے میں کیا نکلا جس کو میں نے تیرے کہنے پر ذبح کیا تھا۔ ہمیں کچھ بھی ہاتھ نہ نکلا اور ذبح کر کے الٹا پچھتانا پڑا۔ اب میں تیری بات ہرگز نہیں مانوں گا اور میں بچڑے کو ذبح نہ کروں گا۔ اس نے کہا کہ خدا کی قسم آج سے مبارک دن میں تجھے اسی کو ذبح کرنا پڑے گا، اور اگر تو نے ذبح نہ کیا تو آج سے نہ تو میرا شوہر ہے تو اور نہ ہی میں تیری بیوی۔ جب میں نے اس سے اس طرح کی سخت بات سنی اور اس کے دل کی مجھے خبر نہ تھی تو میں ہاتھ میں چھری لے کر بچڑے کی طرف بڑھا۔ جب شہزاد نام کی وہ لڑکی یہاں تک بیان کر چکی تو اس کی صبح ہوتی ہوئی نظر آئی اور اس نے وہ کہانی بند کر دی جس کی اجازت ملی تھی۔ بہن نے کہا کہ تیری کہانی کیسی اچھی اور عمدہ اور مزیدار ہے اور میٹھی ہے۔ اس نے جواب دیا کہ اگر بادشاہ سلامت نے مجھے زندہ چھوڑا تو کل کی کہانی اس سے بڑھ چڑھ کر کہوں گی۔ بادشاہ نے اپنے دل میں کہا کہ خدا کی قسم جب تک میں باقی کہانی نہ سن لوں گا ہرگز قتل نہ کروں گا۔ پھر ان دونوں نے وہ باقی رات ہم آگوش ہو کر گزار دی۔ اس کا ایک سٹوری ہم دیکھیں گے اس کے اگلے پارٹ میں۔